नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अताउल हक। प्रोग्राम यूरोप की आवाज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। स्काई 805 लंदन जो से आपकी खिदमत में ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है वीनस से। नाज़रीन आपको बताते चलें कि पाकिस्तान की सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान में जो बुरान इस वक्त सियासी हों या दहशत गर्दी के हवाले से हों, उसके नतायज जो हैं, उसके तज्जियात हम अपने मेहमानों से जानने की कोशिश करते हैं। आज हमारे दरमियान बहुत अहम शख्सियत मौजूद है। अहम शख्सियत इस हवाले से कि दहशत गर्दी के खात्मे के हवाले से इन्होंने काफी अहम किरदार अदा किया और काफी मेहनत के साथ मीडिया के सवालात का जवाब दिया, इंटरनेशनल मीडिया के सवालात का जवाब दिया और दहशत गर्दी के खात्मे के हवाले से काफी वक्त मुल्क को दिया। और ये सच्चा एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ही कर सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रहमान मलिक साहब जो कि सेनेटर हैं और वफाकी वज़ीर दाखिला भी हैं। रहमान मलिक साहब को खुशामदीद कहते हैं वीनस टेलीविजन पर। सबसे पहले ये जानना चाहेंगे, क्योंकि नाज़रीन हमारे पास वक्त जो है वो कम है, स्टेट में हम सवाल की तरफ आते हैं। मलिक साहब, हम ये जानना चाहते हैं कि दहशत गर्दी के खात्मे के हवाले से आपकी काफी कोशिशें काबिल तारीफ हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि कितनी तेजी से काबू पाया जा रहा है या मुस्तकबिल में आप क्या देख रहे हैं कि इसको मजीद कितनी जल्दी से इस पे काबू पाया जा सकता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान टेलीविजन वीनस है उसको मुबारकबाद पेश करूंगा, ताहिर साहब को पेश करूंगा, आपको करूंगा, मैनेजमेंट को करूंगा कि बड़ा कंसिस्टेंटली उन्होंने यूरोपियन जो हमारी यूरोप में पब्लिक रहती है, यूके में लोग रहते हैं, अच्छे प्रोग्राम, बड़े नरी प्रोग्राम देखता रहा हूँ। जब मैं रहता भी अभी जब कभी देखता हूँ तो मेरे देखने का मौका मिलता है। बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट की है मेरी। बहुत बहुत मुबारक दोस्तों को। दहशत गर्दी एक ऐसा कैंसर है जो हमारे मुल्क में पिछले साल से चल रहा है। मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन फैक्ट ये है कि हमारी इसने इकानमी को भी क्रिपल किया, हमारे लॉ एंड ऑर्डर को भी क्रिपल किया और ज़ाहिर है जो इन्वेस्टमेंट आनी पाकिस्तान में बंद हो गई। तो जब हमारी हुकूमत आई तो सबसे पहले जो हमारी प्रेफरेंस थी, नंबर 1 प्रायोरिटी जो थी कि लॉ एंड ऑर्डर लाना। और वो ज़ाहिर है लॉ एंड ऑर्डर जब तक ये दहशत गर्दी खत्म नहीं होती वो नहीं आ सकता था। तो इसलिए हमने इसको नंबर 1 प्रायोरिटी लेकर आगे चले। और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने जो एक पॉलिसी दी 3D की, जिसमें डेवलपमेंट, डायलॉग एंड डिटरेंस वाज देयर। अनफॉर्चुनेटली जो डेवलपमेंट और डायलॉग था वो तो ना हो सका, लेकिन डिटरेंस हमने जरूर की। उसका सबूत आपके पास वाक़ का है। जिस तरह हमने वहां पे हालात बेहतर किए, पाक फौज ने जिस जौमर्दी से, बहादुरी से बहुत सी जानों का नजराना देकर वहां पे स्वात को ना बल्कि लिबरेट कराया। विद इन रिकॉर्ड 3 मंथ्स में आपने देखा कि वो IDPs भी वापस गए। साउथ वजीरिस्तान में हमने जो भी ऑपरेशन की है उसमें भी वो लोग भागे हैं वहां से, लेकिन जहां जहां गए हम उनका पीछा कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूं कि आने वाले वक्त में हमें बेहतर हालात नजर आ रहे हैं, लेकिन हमें ये मत भूलना चाहिए कि हम एक गुरीला वार लड़ रहे हैं और एक यार दुश्मन के हाथों हम जो परेशान हैं, और उस परेशानी को दूर करने के लिए हमने एक पूरी अपनी स्ट्रैटेजी बनाई है। और जाहिर है ये जो तालिबान है, जालमान है, काज़िब हैं, किराए के कातिल कह दें, ये अपने लिए तो काम कर रहे हैं क्योंकि इसमें इनका जाती मफाद है। और जाहिर है ना ये पाकिस्तान के दोस्त हैं ना ये इस्लाम के दोस्त हैं। ये मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी दुश्मनी ये इस्लाम की कर रहे हैं, क्योंकि हम जो बाहर रहने वाले लोग हैं वो इसको ज्यादा फील करते हैं। क्योंकि आज कोई ग्रीन पासपोर्ट लेके जाता है या जिस नाम के आखिर में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हम जो नाम रखते हैं मोहम्मद, या कोई उम्र लिखा होता है या कोई ऐसा नाम होता है तो हम सस्पेक्ट बन जाते हैं। और ये सस्पेक्ट जो हम बने हैं सिर्फ इन किराए के खातों की वजह से बने हैं। और ये जिनके हाथों भी खेल रहे हैं सिर्फ पैसे की खातिर खेल रहे हैं। इनके जो असला मिल रहा है वो कोई स्टेट ही इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन इनको कोई दे रहा है, ये करते रहे। अब अच्छी बात ये हुई है कि जो हमारी हिकमत अमली है इनका हमने असला भी ड्राई किया और हमने अफगानिस्तान के साथ भी टेकअप किया है कि ड्राई इट अप बिकॉज ऑल इज बीइंग सप्लाइड फ्रॉम अफगानिस्तान। तो मैं ये समझता हूँ कि आने वाले वक्त में जो हमने हिकमत अमली बनाई है, मैं समझता हूँ हालात बेहतर होंगे। आपने देखा कि इस ईद पे, पिछली ईद पे मुहर्रम में बहुत अच्छा हमारा डिसिप्लिन भी रहा और लॉ एंड ऑर्डर बहुत बेहतर रहा। इस ईद पे आप देखें कि इतनी मुझे कॉलें भी आई, ईमेल्स आई, खत आए जिसमें लोग इतने खुश थे कि देखें इतना अच्छा काम हुआ है कि ईद से पहले हम गए हैं। ईद वाले दिन मुझे फोन आया, ईद के बाद आया कि हम गवर्नमेंट से बहुत खुश हैं, क्योंकि जो एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पहले होती थी, लोग ईद पे जा नहीं सकते थे। एक वक्त वो था कि लोगों ने बच्चे भेजने स्कूल बंद कर दिए थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह के पूरे पाकिस्तान में देखा है कि सही तरीके से हमने जो कार्रवाई की है। लेकिन यहाँ मैं बताता चलूंगा आपके नाजरीन को कि बेसिकली जो इनके हैंडलर्स थे, जो इनकी मिड लेवल की जो लीडरशिप थी, वो इसमें बहुत इन्वॉल्व थी। 74 लोग हमने पकड़े हैं सिर्फ इस्लामाबाद से, पिंडी से और उसके 2 अनवा के जगहों से, लाइक अटैक। तो उसमें वो लोग थे जो प्लान करते थे मेन लैंड में यानी पंजाब में,
اور اسلام آباد اور اوپر کے علاقوں میں وہ ہم نے پکڑے. سوسائڈ بمبر ہیں 11 جو ہمارے پاس ہیں جنہوں نے ڈفرینٹ اپنے نشانے رکھے ہوئے تھے. تو مین وہ بندے جو ایکچولی ڈیزائن کرتے تھے نا وہ ہم نے پکڑے. اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ مین لینڈ میں بہت اچھا بہتر ہوا ہے. اور یہ ہم نے منسٹری آف انٹیریئر میں جو ایک رکھا ہوا ہے کرائسس مینجمنٹ سیل میں ایک سیل جو اس کو ڈیل کرتا ہے ٹیررزم کو اور انٹیلیجنس کو, دیٹ از ویری افیکٹو, جو کہ میں نے آتے ہی آ کے ترتیب دیا تھا کیونکہ ساری انٹیلیجنس جو آتی ہے اس کو اینالائز کر کے ریئل ٹائم ایکشن کی ضرورت تھی, جو ہم نے لیے ایکشن اور ایکشن لیں گے اور اس وقت تک لیتے رہیں گے جب تک ان کو ہم فلش آؤٹ نہیں کر دیتے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ جتنی اس وقت تکلیف ایز اے فرنٹ لائن فائٹر جو ہمارا پختونخوا یعنی فرنٹیئر جو فیس کر رہا ہے, وہ دیکھیں وہاں کے لوگوں کی, وہاں کی پولیس کی جتنی بھی محنت ہے یا پولیس نے جو کردار ادا کیا ہے, جتنی شہادتیں انہوں نے دی ہے, پوری قوم ان کو سلام پیش کرتی ہے. میں 4 دن پہلے وہاں تھا, بلکہ 5 دن پہلے, اور وہاں پہ ہم نے پوری اسٹریٹجی ریوائز کی جس کے مطابق ان کو فورس زیادہ دی گئی, انٹرنل پیٹرولنگ کم کر کے آؤٹر پیٹرولنگ انہوں نے دی ہے. باہر والے جو ناکے لگائے ہیں درہ میں, ترا میں, درہ آدم کھیل میں, اور یہ جتنے وہ علاقے تھے جہاں پہ میں شک تھا کہ یہاں سے مسکرینٹس آتے ہیں, ان کے خلاف ایکشن لیا. اور آپ دیکھیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ عید کا دن بڑا آرام سے گزر گیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں بتدریج آپ دیکھیں گے یہ کمی ہوگی, کیونکہ جو ان کی سپلائی تھی ساؤتھ وزیرستان میں وہ کم ہوئی ہے, اور دوسری جگہوں پہ جہاں جہاں ہیں وہاں ہم ایکشن لے رہے ہیں. آنے سے پہلے میں ابھی ایک بڑی کلیئر قسم وارننگ دے کے آیا ہوں کہ یہ لوگ بھاگ رہے ہیں اپنے علاقوں میں سے, ساؤتھ وزیرستان سے یا باڑا سے یا درہ آدم کھیل سے. تو میں نے اپیل کی تھی سب سے کہ دیکھیں اگر کوئی مین لینڈ میں یعنی پاکستان کے کسی حصے میں بھی کوئی ٹیررسٹ کو جگہ دے گا, پناہ دے گا, اس کے خلاف اینٹی ٹیرر ایکٹ کے تحت کیس ہوگا. اس لیے کوئی بندہ بھی آپ کے پاس وہاں سے آتا ہے, وہ آپ کا رشتہ دار بھی ہے, تو یہ آپ پہ قانونی طور پر لازم ہے کہ اس بندے کے متعلق آپ اطلاع دیں اپنے قریبی پولیس اسٹیشن میں, کیونکہ ہم کسی صورت میں ٹیررزم کو سپورٹ کرنے والے لوگوں کو کبھی برداشت نہیں کریں گے, خلاف ایکشن ہوگا. بے شک ملک صاحب, یہ کریڈٹ جو ہے یہ آپ کو ہی جاتا ہے کہ سوات میں بڑے اچھے طریقے سے عید کی نماز پڑھی گئی اور سب نے دعائیں آپ کو دی. میری خود بھی وہاں پہ بات ہوئی, پاکستان حکومت کو جو ہے وہ دعا دی گئی. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وزیرستان میں جو ہو رہا ہے سارا دہشت گردی کے حوالے سے جو ایکشن وغیرہ ہو رہے ہیں, افغانستان کا جیسے کہ آپ نے کہا کہ افغانستان سے یہ سارا اسلحہ جدید ترین گاڑیاں فراہم کی جاتی ہیں, افغانستان میں یہ جو دہشت گرد بیٹھے ہیں ان کو ملک صاحب کیا سمجھتے ہیں, کون پرووائڈ کرتا ہے؟ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ کریڈٹ میرے لیے جاتا ہے جی, کریڈٹ پوری قوم کو جاتا ہے, کریڈٹ میرے پرائم منسٹر کو جاتا ہے, کریڈٹ میرے پریزیڈنٹ کے پاس جاتا ہے, اور کریڈٹ اس سپاہی کو جنگ لڑی جس نے, اس شہید کو جس نے شہادت دی, کریڈٹ جاتا ہے میری پاکستان آرمی کو جنہوں نے بالکل جانوں کی پرواہ کیے بغیر اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر پاکستان کی حفاظت کی. ہم گورنمنٹ پالیسی دیتے ہیں, سپروائز کرتے ہیں, اور جس حد تک ہم کوشش کریں ہم بلا خطر, بلا خوف و خطر. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ہماری پوری قوم جو ہے اس وقت جرمال بن چکی تھی, جس کو ہم نے چھڑوایا, اور اس میں ہر لیول پہ لیڈرشپ نے اپنا کام کیا, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, اس لیے پاکستان کی خاطر ہر بچہ کام کرے گا, آئندہ بھی کرے گا. جہاں تک آپ نے کوشچن کیا اس کا ساؤتھ وزیرستان کا, دیکھیں وہاں پہ فارنرز تھے, القاعدہ کے لوگ تھے, اور ڈفرنٹ قسم کی نیشنلٹیز وہاں پہ کام کر رہی تھی, اور ظاہر سارے کرائے کے قاتل تھے, یہ پیسے دے کے کام کر رہے تھے. ان کا ہم نے صفایا کیا, آگے بھی جہاں نظر آئے ان کا صفایا کریں گے. جہاں تک تعلق ہے افغانستان میں جو اگر اشارہ کر رہے ہیں بلوچی ہماری نوجوان نسل کو ٹرین دینے کا, وہ ہم آلریڈی کہہ چکے ہیں پریزیڈنٹ کارزئی کو, اور وہاں کے انٹیریئر منسٹر سے میری میٹنگ ہوئی, پریزیڈنٹ کارزئی سے بھی ہوئی, اور ہم نے اپنے جو بھی تحفظات ہیں وہ اس سے آگاہ کر دیا, کچھ لوکیشنز کی ڈیٹیل بھی ہم نے دیکھ لیا, اور میرا خیال کو ایکشن بھی لے رہے ہیں. اور ظاہر ہے ہم سمجھتے ہیں کہ سیف افغانستان از سیف پاکستان, بیکاز بوتھ کنٹریز ہیو دیئر باؤنڈریز ٹوگیدر, اور وہاں پہ افغان طالبان ہیں, یہاں پاکستانی طالبان ہیں, دونوں طالبان ہیں اور دونوں ہی پاکستان کے دشمن ہیں, اور دونوں ہی ہیومینٹی کے دشمن ہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ پاکستان اور افغانستان کو آنے والے وقت میں دونوں کو مل کر یہ لڑائی لڑنی پڑے گی تھرو اے کامن اسٹریٹجی وچ از بینگ ڈن, اور ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں افغانستان کے ساتھ, اور میں سمجھتا ہوں آنے والے کچھ 4-5 ہفتوں میں ویل ہیو اے کامن روڈ میپ ٹو فائٹ. افغانستان اور پاکستان کے جو بارڈر ہیں اس میں جو آمد و رفت کا سلسلہ تھا, اس میں کچھ خاصی سیکیورٹی جو ہے ماضی میں نہیں دیکھنے میں. میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں, آپ تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے کہ اس میں کیا امپروومنٹ ہوئی ہے, کتنی زیادہ سیکیورٹی یا کتنے زیادہ اہم آپ نے اقدامات کیے ہیں کہ ایک دوسرے پہ آنے جانے والے پر نظر رکھی جائے یا روک تھام کی جائے؟ دیکھیے روک تھام کے لیے تو آپ کے فریکوینٹ روٹس ہوتے ہیں, فریکوینٹ روٹس پہ ہم نے بایومیٹرک جو پاسپورٹ اور بایومیٹرک موومنٹ جو ہے لوگوں کی چیک کرنے کی کوشش کی, اور تینوں کو وہاں کی ان کو ملیشیا نے تباہ کر دیا. ہماری 4 میٹنگ
बायोलेटरल्स हुई विद प्रेसिडेंट काज़ी एंड इंटीरियर मिनिस्टर, और मैं यही कहा कि इनको हम रेगुलेट करते हैं, लॉग इन करते हैं कि यहाँ से डेली तकरीबन 40 से 45 हज़ार लोग आते जाते हैं, लेकिन उनको कोई वीज़ा नहीं है, कोई लॉगिंग इन नहीं है।